हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हुम का बचपन। एक दफा हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हुमा मदीना की गलियों में खेल रहे थे। वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। आपको देखते ही दोनों शहजादे आपकी तरफ दौड़ते हुए आए और अपने नाना जान की गोद में चढ़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों शहजादों को अपने कंधों पर बिठाया और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हसन और इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हुमा को लेकर बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर पहुंचे। दोनों नन्हे शहजादे अपने नाना के कंधों से नीचे आए और घर के सहन में फिर से खेलने लगे। खेलते खेलते इमाम हसन और इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हुमा एक दूसरे के सामने खड़े हो गए और कुश्ती लड़ना शुरू कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने नवासों की कुश्ती देखने में दिलचस्पी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौक से वहां खड़े होकर नन्हे शहजादों को देखने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से फरमाने लगे, हसन ऐसे लड़ो, हसन हुसैन को ऐसे पकड़ो। जब आपकी लख्त जिगर हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने देखा कि मेरे प्यारे बाबा हसन का साथ दे रहे हैं, तो बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाने लगी, ए बाबा जान, हसन तो हुसैन से बड़ा है, आपको तो छोटे का साथ देना चाहिए, जबकि आप बड़े की तरफ हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बेटी फातिमा, इस कुश्ती में जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी शामिल हैं और जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुसैन के साथ हैं। वो हुसैन से कह रहे हैं कि तुम हसन को ऐसे पकड़ो, ऐसे करो और इस तरह से लड़ो। लिहाजा हसन अकेला पड़ गया, इसलिए मैं हसन का साथ दे रहा हूं। एक रिवायत में हजरत अबू जाफर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि एक मर्तबा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक मजलिस से गुजरे, उस हाल में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों शहजादों को अपने कंधों पर उठाए हुए थे। सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने अर्ज की कि कितनी अच्छी सवारी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दोनों सवार भी कितने अच्छे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये दोनों सैयदना हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा तो मेरे दुनिया में पूल हैं। एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना फातिमा तो ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर के करीब से गुजर रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा गोश में हजरत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के रोने की आवाज पड़ी। तो सैयदा फातिमा तो ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, क्या तू नहीं जानती कि उसके रोने से मुझे तकलीफ होती है? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर हजरत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उठा लिया, प्यार किया और जब तक वो खामोश ना हुए घर से बाहर ना निकले। सैयदना उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक शब मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दौलत कदा पर हाजिर हुआ और दरवाजे पर दस्तक दी। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी चीज पर चादर लपेटी हुई थी। मैंने अर्ज किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज को लपेट रखा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर उठा दी तो दो खूबसूरत बच्चे सैयदना हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलुओं से लगे हुए थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उसामा, ये दोनों मेरे बेटे हैं, मेरी बेटी के बेटे हैं, मेरे दोस्त अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे हैं। जो इनसे मोहब्बत करे मैं भी उससे मोहब्बत करता हूं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक दोष मुबारक पर हजरत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दूसरे पर हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारी बारी दोनों को बोसे लेते थे।
جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نزدیک تشریف لائے تو فرمایا جو ان دونوں کو دوست رکھے وہ میرا دوست ہے اور جو ان سے دشمنی کرے وہ میرا دشمن ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کو اپنا بیٹا کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ ان دونوں ننھے شہزادوں سے آپ کو بے انتہا محبت تھی۔ اولاد کی نسبت باپ کی طرف کی جاتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی کی پاک اولاد آپ کی طرف منسوب ہے۔ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم حالت سجدہ میں ہوتے تو دونوں ننھے شہزادے آ کر کندھے پر بیٹھ جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں شہزادوں کو اپنے سینے پر بٹھا لیتے۔ یہ وہی بچہ تھا جس نے رسول خدا کی نگہداشت میں پلنا تھا تاکہ اس کو اس جنگ کے لیے تربیت دی جائے جو کہ میدان کربلا میں لڑی جانی تھی، اور آپ کا نواسا حق و باطل میں فرق کرنے والا تھا۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سجدے میں ہوتے تو امام حسین آپ کی پشت پر سوار ہو جاتے، لہٰذا آپ اپنے سجدے کو طویل کر دیا کرتے تھے۔ حضرت حذیفہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے حد خوش دیکھ کر پوچھا کہ اے پیارے نبی، آپ اتنے خوش کس لیے نظر آ رہے ہیں؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے حذیفہ، آج میرے پاس ایک ایسا فرشتہ آیا جو اس سے پہلے کبھی نہیں آیا۔ اس نے میرے بچوں کے متعلق مبارکباد دی اور کہا کہ میری پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جنت کی عورتوں کی سردار ہیں، اور امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک دعوت کے لیے نکلے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گلی میں کھیل رہے تھے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں سے آگے بڑھے اور اپنے ہاتھ پھیلا لیے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادھر ادھر بھاگنے لگے اور آپ ان کو پکڑنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ایک ہاتھ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کے اوپر رکھا اور دوسرا ہاتھ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھوڑی مبارک پر رکھا اور فرمایا، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ اللہ اس سے محبت رکھے جو حسین سے محبت رکھتا ہو، اور اس سے بغض رکھے جو حسین سے بغض رکھتا ہو۔ اس فرمان سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو یہ اعلان کر دیا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت ایمان والوں پر فرض ہے اور ان کا دشمن مومنوں کا دشمن ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ مسجد میں تشریف لائے اور فرمایا، چھوٹا بچہ کہاں ہے؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑتے ہوئے آئے اور حضور کی گود میں بیٹھ گئے اور اپنی انگلیاں داڑھی مبارک میں داخل کر دیں۔ حضور نے ان کا منہ کھول کر بوسہ لیا، پھر فرمایا، اللہم انی احبہ فاحبہ واحب من یحبہ، اے اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت فرما اور اس سے بھی محبت فرما جو اس سے محبت کرے۔ نبی کریم کی تربیت کا نتیجہ ہی تھا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہما انتہائی عابد و زاہد اور بہت فضیلت کے مالک تھے۔ کثرت سے نماز، روزہ، حج، صدقہ اور دیگر امور خیر ادا فرماتے تھے۔ ایک دوسری حدیث میں امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جب اس کی طرف دیکھتا ہوں تو میرے بعد اسے کیسے کمزور کریں گے اس یاد میں کھو جاتا ہوں، جبکہ اسی حالت میں اپنی ذمہ داری نبھاتا رہے گا جب تک کہ اسے ستم و دشمنی سے زہر دے کر شہید کیا جائے گا۔ اس وقت آسمان کے ملائکہ اس پر عزاداری کریں گے، اسی طرح زمین کی ہر چیز از جملہ آسمان کے پرندے، دریاؤں اور سمندروں کی مچھلیاں بھی اس پر عزاداری کریں گی۔ حدیث پاک میں ہے، بے شک اللہ عز و جل نے ہر نبی کی اولاد ان کی پشت سے پیدا کی، اور بے شک اللہ تبارک تعالیٰ نے میری اولاد علی ابن طالب کی پشت سے پیدا فرمائی۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بارہا فرمایا تھا کہ حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما میرے بیٹے ہیں،
اسی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے تمام بیٹوں سے